बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, असल बात से मैं हूँ इकबाल जंजू और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले नाज़रीन, आपसे दरख्वास्त है, गुजारिश है कि आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर भी करें। आज की वीडियो में हम बात करेंगे, एक तो वो जो रजीम का फार्मूला है, रजीम चेंज का इंटरनेशनल लेवल पे, जिससे 70 सालों से सिंगल अगर वन मैन शो कहें तो अमेरिका दुनिया भर में उसे इस्तेमाल करता आया है, लेकिन उसी से मिलता जुलता सेम वही वाला फार्मूला हमारे मुल्क के अंदर पाकिस्तान में 70 सालों से इस्तेमाल हो रहा है। और कैसे कैसे हुकूमतें तब्दील की जाती हैं, रजीम चेंज किया जाता है और बाद में ये कहा जाता है कि ये अवाम की हमायत और अवाम की ताकत से ये सब कुछ किया गया। तीसरे नंबर पे बात करेंगे कि पाकिस्तान में जिस तरह से गर्मी है और इस गर्मी के ऊपर जो जुल्म पाकिस्तान की अवाम के साथ, इमरान खान के साथ या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के साथ किया जा रहा है विद द सपोर्ट ऑफ अमेरिका, या कहीं ना कहीं बैक एंड पे जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है उसकी सपोर्ट है, और फिर हक दावा ये किया जाता है कि हमें नोबेल अमन पीस प्राइज़ दिया जाए। इस पे आप बात करेंगे। सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि ये जो रजीम चेंज का, इसे स्क्रिप्ट कहें, फार्मूला कहें, तरीक़ेकार कहें, कुछ भी इसका नाम दे दें, ये बड़ा अजीब है और ये सदियों से, बरसों से एक ही जैसे चलता आ रहा है। इसके अंदर जो सबसे पहले, और इस स्क्रिप्ट में जो तरीक़ेकार है, मेथड है, वो सेम है। सबसे पहले ये जो लोकल मुल्क के अंदर पाकिस्तान में, चाहे बेनज़ीर की हुकूमत हो, नवाज़ शरीफ की हो, इमरान खान की हो, मौजूदा रजीम चेंज हो या माजी में किसी और का हो, ये छोटी मोटी जमातें बनाकर उनको मुसल्लत करना हो, ये एक ही तरह का स्क्रिप्ट है। सबसे पहले जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो ताकतवर हल्के हैं, या अमेरिका का जो साइफर टाइप पीछे से कहीं उन्हें इशारा आता है, वो पाकिस्तान के अंदर एक हमायत क्रिएट करते हैं और ऐसी उस सियासी जमात की हमायत करते हैं, उसकी सपोर्ट करते हैं। अवामी लीडर पार्टी के जो सरकारी और खुफिया जो सपोर्ट होती है वो की जाती है। फिर इलेक्शन में उसे खड़ा किया जाता है, इलेक्शन फॉर्म 47 से जितवाया जाता है, उसे लीडर बना दिया जाता है। और जब वो शख्स या वो पार्टी, वो जमात, चाहे वो नून लीग की हो, पीपी की हो या पीटीआई की हो, जब वो जीत जाती है और उन्हें ये लगता है कि हम अवाम की हमायत से आए हैं, तो वो कुछ छोटे छोटे फ़ैसले अपनी हमायत, अपनी मर्ज़ी के करते हैं। फिर ताकतवरों को लगता है कि नहीं नहीं नहीं, ये तो गलत हो गया और ये फ़ैसले इन्हें नहीं करने चाहिए। फिर क्या करते हैं दूसरे नंबर पर कि वो उन्हें कॉलें करते हैं, उनकी जो पुरानी फ़ाइलें होती हैं ब्लैक मेलिंग की, किसी को जो सपोर्ट की होती है, कुछ वीडियो बनी होती हैं, कुछ और इस तरह से चीज़ें होती हैं जो करप्शन के नाम पर वो दी जाती हैं, फ़ाइलें खोली जाती हैं। ये कहा जाता है कि एहसास जो हैं वो आमदन से ज़्यादा हैं। इस तरह से बहुत सी बातें करके फिर से उन्हें ब्लैकमेल किया जाता है। और फिर करप्शन, गैर मुल्की फंडिंग का इल्ज़ाम लगाया जाता है, बेकायदगियाँ, निजी गुफ्तगू की रिकॉर्डिंग की जाती है, सब जमा करके फिर ज़रूरत के मुताबिक मीडिया के ऊपर लीक किया जाता है और मीडिया पे इसे बहस शुरू कर दी जाती है। तीसरे नंबर पे यही जो सारा सिलसिला होता है, ये चैनल्स को लाइन पर लगाकर बयानिया बनाया जाता है, उन्हें व्हाट्सएप किए जाते हैं। फिर ये शख्स नालायक है, मैशियत तबाह कर हो रही है, ये मुल्क दुश्मन है, ये गद्दार है, ये इराक का एजेंट है, ये यहूदी एजेंट है, और इस तरह से जो मकबूल लीडर होते हैं उनको ख़तरा बनाकर पेश किया जाता है। और उन्हें ये कहा जाता है कि अगर आपने, साथ साथ अंदरूनी खाना दबाव भी रहता है कि अगर ये ना किया तो ऐसे होगा। इस पे भी अगर बात नहीं बनती तो फिर अदालतों को हथियार बना दिया जाता है, जजेस ख़रीदे जाते हैं, केसेस लगाए जाते हैं, बेबुनियाद किस्म के 2-2, 250 FIR कटवाई जाती हैं, कारकुनों को गिरफ़्तार किया जाता है और केसेस को लटका दिया जाता है। फिर मखसूस जो जजेस होते हैं वो मुख्तस किए जाते हैं। अपनी अदालतें, जैसे 26वीं आईनी तरमीम के तहत कुछ ऐसी अदालतें बनाई जाती हैं, जज वही फ़ैसला करते हैं। जज जब देखता है कि वो हार गया या उसके पास अब कुछ आगे नहीं रहा तो वो छुट्टी पर चला जाता है। कानूनी हमले किए जाते हैं, साख ख़राब की जाती है, आज़ादी छीन ली जाती है। ये सारे का सारा सिलसिला चलता है।
جب ان سے بھی ان کا کام نہیں چلتا تو 5ویں نمبر پہ پارٹی کے اندر توڑ پھوڑ کی جاتی ہے، فارورڈ بلاگ بنائے جاتے ہیں، ادھر کسی کو خریدا گیا ادھر کسی کو خریدا گیا، وہی جو کل حمایت میں بات کرتا تھا آج مخالفت و نفرت میں بات کرتا ہے، آج وہ کہتا ہے جی کہ یہ چور ہے، یہ غدار ہے، اس نے مجھے ایسے کیا ویسے کیا، لوٹے بنائے جاتے ہیں جو پارٹی کا بیانیہ مسترد کر دیتے ہیں، اور پھر اسی طرح سے ایک سلسلہ پھر سے جاری رہتا ہے۔ اس سے بھی اگر کام نہیں چلتا تو الیکشن نشان چھین دیے جاتے ہیں، پارٹی بین کر دی جاتی ہے، انتخابی عمل میں مداخلت کی جاتی ہے، اور یوں طرح طرح کے جو الزامات ہیں نائل کر دیا جاتا ہے۔ جو تگڑے امیدوار ہوتے ہیں ان کو خرید کر کسی دوسری پارٹی میں کر دیا جاتا ہے، یا پھر ایسے کرتے ہیں کہ اسے سیاست چھوڑنے پہ مجبور کر دیتے ہیں۔ آگے اگر آئے تو اسی طرح سے جیسے پارٹی کے انتخاب چھینا، امیدواروں کو آزاد کھڑا کر دینا تاکہ بعد میں ہم اپنی مرضی سے کر دیں، فارم 47 سے گڑبڑ کر کے نتائج فارم 45 تبدیل کر کے 47 اپنی مرضی سے لانچ کر دینا، اور پھر سب کچھ وہ کرنا۔ پھر میڈیا سنسرشپ کر دی جاتی ہے، چینل پہ نام لینا منع ہو جاتا ہے، پابندی لگ جاتی ہے، انٹرویو تقاریر سوشل میڈیا اکاؤنٹس بند کر دیے جاتے ہیں، یا پھر جو ان کے کنٹرول میں ہوتا ہے سب کچھ، آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے کچھ ایسے بیانیے بنائے جاتے ہیں، کچھ ایسی چیزیں بنا کر انہیں بدنام کیا جاتا ہے۔ 8ویں نمبر پہ عوام کی سوچ بدلنے کی کوشش کی جاتی ہے، عوام کو احساس دلایا جاتا ہے کہ یہ لیڈر ناکام ہے، نئی جماعت یا نیا نجات دہندہ سامنے لایا جاتا ہے، جیسے جہانگیر ترین تھا یا دوسرے جو PTI توڑ کر جو لوگ لائے گئے تھے، اور انہیں مصنوعی قسم کی باتیں کی جاتی ہیں، قانون سازی کی جاتی ہے، NRO دیا جاتا ہے، اپنے مفاد کے لیے فیصلے کیے جاتے ہیں، اور پھر وہ عوام میں جھوٹ بیانیہ کر کے یہ کہا جاتا ہے کہ اصل تو یہ تھا، اس سے پہلے سب غلط ہوتا رہا۔ بات یہاں بھی نہ بنے تو لیڈر کو جیل میں بھیج دیا جاتا ہے، عدالت یا دباؤ کے ذریعے سیاسی میدان سے ہٹایا جاتا ہے، یا معاہدہ کر کے خاموشی اختیار کر دیا جاتا ہے۔ اور طاقتور جو قوتیں ہیں عوامی رائے سے نہیں ڈرتی بلکہ اسے مذموم کر کے کنٹرول کرنا چاہتی ہیں۔ جب کوئی لیڈر واقعی خود مختار بننے لگے تو یہ پورے کا پورا اسکرپٹ ایکٹیو کر دیا جاتا ہے، اور اس کا انجام پھر یا تو بھٹو جیسا ہوتا ہے یا عمران خان کی طرح انہیں جیل میں بند کر کے بے گناہ انہیں سزا دی جاتی ہے۔ یہ سارے کا سارا جو سلسلہ ہے، اگر ہم پاکستان کی 70 سال کی تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو پاکستان کے اندر سیم یہی اسکرپٹ چلتا آ رہا ہے۔ اسی اسکرپٹ کے تحت بھٹو کو بھی گرایا گیا، اسی اسکرپٹ کے تحت بینظیر، اسی اسکرپٹ کے تحت نواز شریف، اسی اسکرپٹ کے تحت جو PTI ہے، یا پھر جو ماضی میں بہت سی ایسی سیاسی جماعتیں ہیں جن کا ہم نہیں جانتے لیکن ان کو لایا گیا، اور چھوٹی چھوٹی جماعتیں جیسے MQM کو بھی اسی طرح سے اوپر کیا گیا، یہ کیوں لیگ ہے یہ بھی اسی طرح سے آئی، اور باقی جو بھی ہیں۔ تو یہ وہ اسکرپٹ ہے جو برسوں سے کئی دہائیوں سے اس ملک میں چل رہا ہے، اور عوام یہ سمجھتی ہے کہ نہیں فلاں غلط تھا اور فلاں صحیح تھا، اور یہ سب کچھ ایسے اس لیے ہوا کہ ہم نے غلط فیصلہ کیا، اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ واقعی ملک کے اندر جمہوریت ہے۔ نہ یہ جمہوریت ہے، نہ اسلامی ہے، نہ سچ بولا جاتا ہے، نہ قانون کی کوئی بات سنی جاتی ہے، نہ انصاف کیا جاتا ہے۔ یہاں پر چل جیسے امریکہ کر رہا ہے ایسے ہی پاکستان کی جو رجیم اور اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کر رہی ہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ کوئی سوال کرنا چاہیں، اس میں کوئی تنقید کرنا چاہیں، مزید میری بہتری کرنا چاہیں تو وہ آپ کر سکتے ہیں، کومنٹس میں لکھ سکتے ہیں۔ سبسکرائب کریں اس چینل کو، شیئر کریں، اور ایک بار جو کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔